अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद जिब्रील है और आप सबको नए पॉडकास्ट में खुश आमदीद। आज हमारे साथ हमारे जो गेस्ट है वो है इदरीस अफरीदी और मोहम्मद अफरीदी। आप सबको खुश आमदीद। तो आज जो हमारा टॉपिक है, इम्पोर्टेंट मौजू है, वो है कि हम अपने दिमाग को कैसे पहचान सकते हैं और फिर हम अपने ज़िंदगी को कैसे बदलेंगे। तो ये हमारा एक आज का पर्टिकुलर टॉपिक है जो हम इस पे बात करेंगे। और चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा टॉपिक है कि हम दिमाग को कैसे बदलेंगे। तो आज मैं इदरीस और मोहम्मद से सवाल पूछूंगा कि हम अपने दिमाग को कैसे पहचानेंगे और फिर हम अपने ज़िंदगी के को कैसे बदलेंगे। तो ये टॉपिक बहुत इम्पोर्टेंट जाने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इदरीस, आपसे मेरा पहला सवाल है कि हम अपने दिमाग को कैसे पहचान सकते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें कैसे दिमाग दिया हुआ है, ये क्रिएटिव है, ये बिजनेसमैन है, ये इसमें और भी कैटेगरीज है कि हम इसे कैसे पहचानेंगे। तो आप हमें इसके बारे में प्लीज़ गाइड करें। तभी मैं दो डिफरेंट काइंड ऑफ माइंड के बारे में आपको बताऊंगा। द फर्स्ट वन इज क्रिएटिव माइंड एंड द सेकंड वन इज बिजनेस माइंड। तो दीज बोथ आर कॉमन माइंड्स जो कि ह्यूमंस में पाए जाते हैं। तो अभी पहले मैं क्रिएटिव माइंड्स के बारे में बात करूंगा। वो नया सोचते हैं। अगर पुरानी एग्जाम्पल ले रहे, कोई पुराना गाना बना हो, वो उनको रिपीट नहीं करते या उनसे आइडिया नहीं लेते। वो बिल्कुल नया डिफरेंट डिज़ाइन की मतलब डिफरेंट एवरीथिंग, वो बिल्कुल नया चीज़ लाते हैं मार्केट में। वो जब जिसने बनाई ना हो या जिसने सोची भी ना हो, तो वो क्रिएटिव अल्लाह ने उनको इतना शार्प दिमाग दिया होता है कि वो बहुत आला सोचते हैं। और वो जब सोचते हैं तो दैट इज़ वेरी वो बहुत मतलब हमारे दिमाग से बाहर होता है। तो अगर क्रिएटिव माइंडसेट की मैं मिसाल ले दूँ, ये कौन से किस्म के लोग होते हैं। तो आर्ट्स जो बनाता है या कैलीग्राफी, वो क्रिएटिव माइंडसेट उसमें होते हैं। जो सॉन्ग्स बनाते हैं, ये क्रिएटिव माइंडसेट्स हैं। जो गाड़ियाँ बनाते हैं, जो डिज़ाइन उनके बनाते हैं, दैट ही आल्सो हैव क्रिएटिव माइंडसेट। बेसिकली जो क्रिएटिव माइंडसेट है, ये कौन से लोगों में पाया जाता है? जो कि डिज़ाइनिंग के नज़दीक हो, मतलब जो कि डिज़ाइनिंग के बारे में इनको पता हो, आर्ट्स के बारे में, तो इन इन चीज़ों के बारे में। तो क्रिएटिव माइंडसेट उन बंदे में होता है। वो माइंड होता है जो कि नया सोचता है, बिल्कुल नया। फिर जो बिजनेस माइंड होता है, दैट इज के मतलब अपने पैसे को कैसे बचाया जाए, पैसे को किधर इन्वेस्ट किया जाए, कैसे इन्वेस्ट किया जाए, क्यों इन्वेस्ट किया जाए, और कैसे ही हैव लीडरशिप क्वालिटी इन दैट। और उसके साथ और भी ऐसे डिफरेंट काइंड ऑफ क्वालिटीज ही हैव, लाइक मैनेजमेंट, लीडरशिप क्वालिटी। उसके साथ ऐसे माइंड होता है कि मतलब नो मतलब कि जो भी करना है वो मैं करके दिखाऊंगा और मैं करूंगा भी। तो ही हैव दैट काइंड ऑफ माइंड। तो इदरीस अफरीदी, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें इसके बारे में गाइड किया। तो मोहम्मद, आपसे मेरा दूसरा सवाल है कि आप कैसे जान सकते हैं कि आपका दिमाग तख्लीकी दिमाग है या आप बिजनेस वाला दिमाग है। तो हम ये कैसे जान सकते हैं? आप मुझे प्लीज़ इसके बारे में बताएं। बड़ा अच्छा सवाल किया आपने जिब्रील भाई। तो बात रही क्रिएटिव और बिजनेस माइंड की, तो इसका पता बड़ा आसानी से चल सकता है। अगर आप देखें कि अपने एनवायरनमेंट में, सोसाइटी में, फैमिली में, तो आपको डिफरेंट तरह की माइंडसेट मिलेंगी। बात रही क्रिएटिव और उसकी, तो अगर एक बच्चा है एंड ही इज़ ट्राइंग टू मेक समथिंग, या वो कुछ एक्सप्लोर करना चाहता है, या कुछ कुछ चीज़ में वो घुसा हुआ है, वो उसे ठीक कर रहा है, मतलब कि वो क्रिएटिव माइंडसेट। पजल सॉल्व करना, एमसीक्यूज हो रही है, हर चीज़ काइंड ऑफ गेम्स, उसमें अगर वो है, मतलब ये है कि वो क्रिएटिव माइंडसेट है। वो कुछ तख्लीक करना चाहता है या वो कुछ सॉल्व करना चाहता है, प्रॉब्लम्स का हल निकालना चाहता है। और ऑन द अदर हैंड जो बिजनेस माइंडसेट है, वो उसका पता चलेगा बाय हिज लैंग्वेज, बॉडी लैंग्वेज, या उसकी लहजे की थ्रू द एनवायरनमेंट या कम्युनिकेशन। इस चीज़ से आप उस बच्चे का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो किस फील्ड में जा सकते हैं। अगर वो कार्स और इस चीज़ के बारे में बड़ा इंटरेस्ट रखता है इसके हवाले से, एंड देन इट स्पाइसेस एज वेल, फिर डिफरेंट चीज़ों के बारे में फिर बार्गेन करना चाहता है,
ہر چیز اس نے آبزرو کی ہو اور اس کے مطابق وہ چل رہا ہو اینڈ ہی از ریئلی ویل, تو اس کا جو مائنڈ ہے وہ بزنس کی طرف جا سکتا ہے. تو ان چیزوں سے آپ بچے کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ واٹ ہی از گڈ ایٹ اور وہ کس فیلڈ میں جا سکتا ہے ان دا فیوچر. پھر آپ اسی چیز میں انٹرسٹ کو بھی دیکھنا ہوتا ہے, اسی چیز کے مطابق آپ اسے لے کر جائے فار فیوچر. ایسا نہیں اگر اس کا دماغ جو ہے وہ کریٹیوٹی میں اور آپ اسے لے کر جا رہے آن بزنس, یعنی کہ اسے بزنس کا کچھ پتہ ہی نہیں ہے اور آپ اس کی طرف لے کر جا رہے ہیں. سو دس از گون میک ہز فیوچر اروڈ, اس کا جو فیوچر ہے وہ خراب ہو سکتا ہے. تو تھینک یو محمد. تو ادریس صاحب سے میرا سوال ہے کہ آپ نے کبھی سوچا ہے کہ آپ کا دماغ کس چیز میں انٹرسٹڈ ہے, مطلب آپ کس چیز میں جانا چاہتے ہیں, آپ کیا کام کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے بارے میں مجھے بتائیں نا, میں جاننا چاہتا ہوں. تو میں جو انٹرسٹ ہے وہ ہے بزنس میں. آئی ایم بزنس مائنڈیڈ, تو آئی لائک ٹو بی این بزنس مین اینڈ ہیو این بزنس مائنڈ. نہیں, آپ سوچتے کیسے کہ آپ کا دماغ بزنس مائنڈ ہے؟ میں یہ اس لیے سوچتا ہوں, دا ریزن وائی از دیٹ آئی لائک ٹو اسٹڈی اباؤٹ بزنس, ٹو اسٹڈی اباؤٹ لیڈرشپ, جو بھی کوالٹی اینڈ بزنس مین کے اندر ہوتی ہے. کمیونیکیشن ایگزامپل لے لیں تو آئی ورک آن دیٹ. اگر آپ ایک بزنس مین کو دیکھتے ہیں تو اس کے اندر کمیونیکیشن اسکل ہوتا ہے, اس کے ساتھ اگر آپ نیکسٹ لے لیں تو لیڈرشپ اسکل ہوتا ہے. پھر اس کا جو مائنڈ ہے وہ بہت زیادہ شارپ ہوتا ہے, تو وہ سوچتا ہے کہ میں ادھر انویسٹ کروں یا نہ کروں. تو آئی ہیو سرچ لائک دس کائنڈ آف تھنگز ان می. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ آئی ایم انٹرسٹیڈ اور آئی ہیو بزنس مائنڈ. تو محمد ادریس, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے اپنے دماغ کے بارے میں بتایا کہ آپ کے کس چیز میں انٹرسٹ ہے. تو محمد, آپ مجھے بتائیں کہ ہمیں اپنے دماغ کو مزید جاننے کی ضرورت ہے, یا مطلب ابھی میں نے اپنے دماغ کو مزید جاننا ہے, تو اس کی کچھ ضرورت ہے یا نہیں, بس ہمیں چھوڑنا چاہیے؟ تو آپ مجھے اس کے بارے میں پلیز بتائیں. جی ہاں, ہمیں اپنے ذہن کو جاننے کی ضرورت ہے, یعنی کہ اور جاننا اٹس ویری امپورٹنٹ. کیونکہ ابھی تو آپ نے صرف یہ پتہ چلا ہے کہ میرا ذہن کس طرف ہے, یعنی کہ میں کس طرف جا سکتا ہوں, کون سا راستہ میرے لیے بیسٹ ہے, میرا انٹرسٹ کس چیز میں. جب آپ اسے اسٹڈی کرتے رہو گے تو یہ آپ کو اس فیلڈ میں لے کر جائے گا, آپ کو اس فیلڈ میں لے کر جا کے بہتر بنائے گا. اٹ ول شیپ یو ایز ویل. تو ذہنیت ایسی چیز ہے کہ اگر آپ اس پر ایک دفعہ ایک چیز پر چلے گئے, سو دین یو ول لو ٹو ڈو اٹ. انٹرسٹ ہے اگر آپ کرو, اگر آپ نہیں گئے, سو دین یو ول گو ٹو ادر وے. تو ذہن کو جاننا اینڈ اسٹڈینگ اٹ ویری ویل, اٹس امپورٹنٹ. بندے کو ایکسپیرئنس بھی مل جاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بندہ جو ہے وہ اسٹرینتھن بھی ہو جاتا ہے ٹورڈس ہز گول. اس کا جو ارادہ ہے وہ پختہ ہو جاتا ہے. آپ دونوں کا بہت شکریہ کہ آپ نے ٹائم دیا, اور میں نے جو آپ سے سوال پوچھے آپ نے اس کے درست آنسر دیے. تو ہم نے آج اس کے بارے میں بات کیا کہ ہم اپنے ذہن کو کیسے پہچانیں گے, کہ اگر پہچانیں گے اس کے بعد ہم اس پہ کیا کام کر سکتے ہیں, اور ہم اپنی زندگی کو کیسے بدلیں گے. تو یہ ہمارا آج کا ٹاپک تھا, ہم نے اس کے بارے میں بات کیا. تو میرے خیال میں آپ کو بہت انفارمیشن ملا ہوگا. تو اگر آپ کو پوڈ کاسٹ پسند آیا تو ویڈیو کو ضرور لائک اور سبسکرائب کریے. تو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.